इन अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। सूरत तौबा की पहली 6 आयत कल के सबक में हमने पढ़ी थी। आज हम आयत नंबर 7 से शुरू करेंगे। कैफ़ा यकूनु, कैफ़ा कैसे, यकूनु हो सकता है, लिल मुशरिकीना मुशरिकीन के लिए, अहदुन कोई अहद, इंदल्लाही अल्लाह के यहाँ, व इंद रसूलिही और उसके रसूल के यहाँ, इल्ला सिवाय अल्लज़ीना उन लोगों के जिनसे आहदतुम तुमने मुआहदा किया, इंदल मस्जिदिल हराम मस्जिद हराम के पास, फमस्तकामु लकुम तो जब तक वो पूरी तरीके से सही रहें, लकुम तुम्हारे लिए, फस्तकीमू तो तुम भी पूरे तरीके से दुरुस्त रहो, लहुम उनके लिए, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, युहिब्बु महब्बत करता है, अलमुत्तकीन तकवा इख्तियार करने वालों से। अब ये है कि ये जो आयात हैं, मालूम ऐसे होता है कि ये फ़तह मक्का से पहले नाजिल हुई है, कि इसमें मुसलमानों की ढारस बंदी की जा रही है और मुसलमानों को उभारा जा रहा है जिहाद के लिए। कि देखें, आपने जो मुआहदा किया था मुशरिकीन से सुलह हुदैबिया के मौका पर 6 हिजरी में, ये मुआहदा था कि मुशरिकीन और मुसलमान ये दोनों आपस में एक दूसरे पर हमला नहीं करेंगे, और ये मुआहदा था 10 सालों के लिए। और इसी तरीके से जो इनकी हलीफ बरादरियां हैं, इनके हलीफ कबाइल हैं, वो भी एक दूसरे पर हमला नहीं करेंगे। और उस वक़्त जो मुसलमानों का हलीफ था, जिनके मुसलमानों के साथ अच्छे रवाबित थे जिस कबीले के, वो था बनु खुज़ा, और जो कुरैश के साथ था वो था बनु बकर। तो हुआ इस तरह कि बनु बकर ने बनु खुज़ा पर हमला किया, और फिर ये है कि कुरैश ने इसका साथ भी दिया। अब ये मुआहदा चूंकि कुरैश की तरफ से तोड़ दिया गया था, अब मुसलमानों को ये कहा जा रहा है कि मुशरिकों के साथ तुम्हारा वादा कैसे हो सकता है, इन्होंने तो अल्लाह और उसके रसूल के वादे का कोई ख्याल नहीं किया, तो ये तुम्हारे वादों और तुम्हारे मिसाकों का क्या ख्याल करेंगे। साथ ये कहा जा रहा है कि वादा तो टूट गया है, मगर उन लोगों के साथ वादा अभी भी है जिनके साथ तुमने मस्जिद हराम के पास वादा किया था, लेकिन उन्होंने अपना वादा तोड़ा नहीं है। तो जब तक ये अपने वादे पर कारबंद रहे तो तुम भी अपने वादों पर कारबंद रहो। अल्लाह ताला मुत्तकीन से मोहब्बत करता है। कैफा कैसे हो सकता है, व इन यज़हरू अलैकुम और अगर वो गालिब आ जाए तुम पर, ला यरकुबू नहीं वो लिहाज करेंगे, फीकुम तुम्हारे बारे में, इल्लन किसी कराबत का, वला जिम्मतन और ना ही किसी जिम्मे का, किसी रिश्तेदारी का, किसी मुआहदे का, युरज़ूनकुम वो तुम्हें राजी करते हैं, बिअफ़वाहिहिम अपने मुंहों से, वतअबा कुलूबुहुम और उनके दिल इनकार करते हैं, व अक्सरुहुम फासिकून और इनके अक्सर नाफरमान हैं। अब ये है कि जब ये मुआहदा टूट गया, इस मुआहदे के टूटने के बाद अब कुरैश के लोग परेशान हुए, और बड़े बड़े जो लोग थे उन्होंने अबू सुफियान को, जो उस वक़्त मुसलमान नहीं थे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उन्होंने भेजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि आप जाएं और वहाँ जाकर उन्हें कहें कि देखिए हमसे गलती हो गई है। तो अबू सुफियान गए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, और फिर ये है कि अपनी बेटी के घर भी गए। तो अपनी बेटी के घर गए कि हो सकता है मेरी बेटी सिफारिश करे कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेगम है। तो बेटी तो वो थी कि जिन्होंने वो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर था वो उठा दिया। तो अबू सुफियान ने कहा कि देख बेटी, अब जो तूने बिस्तर उठाया है, या तो ये वजह है कि मैं इस बिस्तर के काबिल नहीं, या फिर ये है कि ये बिस्तर मेरे काबिल नहीं। तो सईदा हबीबा ने कहा कि बात ये है कि बिस्तर ये किसका है, जुनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, अहले ईमान में सबसे ऊंचे शख्स का है। ए मेरे बाप, तू इस काबिल नहीं है। क्यों? क्योंकि तू नापाक है। इन्नमल मुशरिकूना नाजासुन, मुशरिक नापाक है, और मेरे पैगंबर जुनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर मैं तुझे बैठने नहीं दूंगी। तो ये गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी जाकर इन्होंने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सिफारिशें की, गिड़गिड़ाए। तो हो सकता है कि सहाबा में से किसी के दिल में आया हो कि इतना बड़ा चौधरी आया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी बात क्यों नहीं मान रहे। तो बात यह है, अल्लाह ताला इस तरह बयान करें, कैफ़ व इन यज़हरू अलैकुम,
دیکھیں کیسا ہوگا بھائی یزر علیکم، اگر وہ تم پر غالب آ جائے، لا یرکبو فیکم الا ولا ذمہ، یہ تو کسی ذمے کا کسی قرابت کا خیال نہیں کریں گے، یرزونکم بافواہہم، یہ تمہیں اپنے منہوں سے خوش کر رہے ہیں، یہ بھی نہیں ہے کہ اب یہ پکے اور سچے طور پہ آئے ہیں اور بالکل پکی اور سچی صلح کرنے آئے ہیں اور یہ شرمندہ، ایسا نہیں ہے، بلکہ ان کی اپنی چالیں ہیں، وتابا قلوبہم، ان کے دل سے پوچھو تو ابھی بھی انکاری ہیں، واکثرہم فاسقون، اور ان کے اکثر جو ہے نافرمان ہیں۔ اشترو، انہوں نے خریدا بآیات اللہ، اللہ کی آیات کے بدلے میں، سامانن، قیمت کو، قلیلاً، تھوڑی، فصدوا عن سبیلی، پھر انہوں نے روکا اس کے راستے سے، انہم، بے شک وہ، ساء، برا ہے، ما کانوا یعملون، جو وہ عمل کرتے ہیں۔ تو اب اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنی چتراہٹ کو ترجیح دی، اپنے بڑے پن کو ترجیح دیا، اور اللہ کی آیات کا مذاق اڑاتے رہے، اور اللہ کی آیات کو گویا کہ انہوں نے بیچ ڈالا، اور صرف بیچا ہی نہیں، اللہ کی آیات کا انکار ہی نہیں کیا، لوگوں کو بھی اس سے روکا۔ ان کے دو گناہ ہیں۔ پھر فرمایا جا رہا ہے لا یرکبون فی مؤمن، لا یرکبون، نہیں یہ لحاظ کریں گے، فی مؤمن، کسی ایمان والے کے بارے میں، الا، کسی قرابت کا، ولا ذمۃ، اور نہ ہی کسی معاہدے کا، واولئک هم المعتدون، اور یہی لوگ تو ہیں حد سے بڑے ہوئے، یہ کسی طریقے سے کسی طرح کا کوئی لحاظ نہیں کریں گے جب یہ غالب آ جائیں گے۔ فَإِن تَابُوا، اب یہ ہے کہ ایک رستہ پھر بھی باقی رکھا، فَإِن تَابُوا، پھر اگر یہ توبہ کر لیں، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کریں، وَآتَوُا الزَّكَاةَ، اور زکوٰۃ دیں، فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، تو یہ تمہارے دینی بھائی ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں سورہ حجرات میں، سورۃ نمبر 49 آیت نمبر 10 میں، إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةٌ، کہ ایمان والے کیا ہیں، آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ تو اخوت کا رشتہ تب قائم ہوگا جب یہ چیزیں ہوں گی، نمبر 1 وہ توبہ کریں، نمبر 2 وہ نماز قائم کریں، اور نمبر 3 وہ زکوٰۃ ادا کریں۔ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، تو پھر دینی لحاظ سے تمہارے اور ان میں کوئی فرق نہیں۔ وَنُفَصِّلُ الْآيَاتِ، اور ہم تفصیل سے بیان کرتے ہیں آیات کو، لِقَوْمٍ، ایسے لوگوں کے لیے، یعلمون، جو جانتے ہیں۔ وَإِن نَكَثُوا أَيْمَانَهُمْ، اور دیکھو اگر وہ توڑ دیں، ایمانہم، اپنی قسمیں، من بعد عہدہم، اپنے وعدے کے بعد، وطعنوا فی دینکم، اور تمہارے دین میں تان بھی کریں، فقاتلوا ائمۃ الکفر، پھر یہ ہے کہ کفر کے اماموں کے ساتھ جنگ کرو، انہم، بے شک حقیقت یہ ہے، لا ایمان لہم، ان کی قسموں کا کوئی اعتبار نہیں، لعلہم ینتہون، یہ جنگ اس وجہ سے کہ یہ لوگ باز آ جائیں۔ کہ اب یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جزیرہ نما عرب میں جو پہلے مخاطبین تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بعثت خصوصی ہے جن کے لیے، وہ کون ہے؟ وہ تو یہی ہے، قریش کے لوگ۔ اب اگر یہ وعدہ توڑتے ہیں، وعدے کا خیال نہیں کرتے، رشتہ داریوں کا خیال نہیں کرتے، اور اسلام قبول نہیں کرتے، تو یہ کفر کے امام ہیں۔ تو یہ کفر کا امام کنہیں کہا گیا ہے؟ اہل مکہ کے مشرکین، قریش کو، قریش کے وہ لوگ جو کافر ہیں، تو انہیں کفر کا امام کہا جا رہا ہے کہ یہی ایمان نہیں لائیں گے تو دوسرے لوگ کیسے ایمان لائیں گے؟ تو ضروری ہے کہ آپ ان کے ساتھ لڑیں، قتال کریں، تاکہ اسلام کا یہاں غلبہ ہو۔ الا تقاتلون، اب یہ ہے ابھارنے کی آیت، جس طرح بیان ہوا ہے نا سورہ انفال میں، یا ایھا النبی حرض المؤمنین علی القتال، اے نبی مومنوں کو قتال پر ابھاریں۔ اب یہ الا تقاتلون، الا، کیوں نہیں، تقاتلون، تم قتال کرتے، قومن، ایسے لوگوں سے، نکثوا ایمانہم، جنہوں نے اپنی قسموں کو توڑ دیا، وہموا باخراج الرسول، اور پھر ساتھ یہ ہے کہ ہموا، انہوں نے ارادہ کیا، باخراج الرسول، رسول کو نکالنے کا۔ مکہ میں آپ علیہ السلام 13 برس رہے، کس نے نکالا؟ انہوں نے تو نکالا ہے، رسول کو، مشرکین نے نکالا ہے۔ وَهُمْ بَدَؤُوكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اور دیکھو انہوں نے ہی ابتدا کی ہے تم سے پہلی مرتبہ، مکے سے نکالنے والے بھی یہی، بدر میں جنگ چھیڑنے والے بھی یہی۔ اب بدر میں وہ قافلہ تو نکل گیا تھا، اب لڑائی چھیڑنے والے یہی، احد میں آنے والے یہی، خندق میں آنے والے یہی، یعنی ابتدا کرنے والے یہی ہیں۔ اب اگر یہ ابتدا کرنے والے، ان کے یہ جرم ہے، انہوں نے وعدہ توڑا ہے، قسمیں توڑی ہیں، رسول کو نکالا ہے، اور جنگ میں ابتدا کی ہے، اتخشونہم، کیا ابھی تم ان سے ڈر رہے ہو؟ یہ ہے وہ سرچنگ پوائنٹ دماغ کے لیے جو مسلمانوں کو یہ ڈوز دی گئی، اتخشونہم، کیا تم ان سے ڈر رہے ہو؟ کہ جب کسی بندے کو یہ کہا جاتا ہے کہ تو ڈرتا ہے، تو اس میں یہ کیا جذبہ بیدار ہوتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں، I have no fear، مجھے کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں۔ تو فاللہ احق ان تخشوا، دیکھو اللہ یہ زیادہ حق رکھتا ہے کہ تم مجھ سے ڈرو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو، اگر تم ایمان والے ہو تو تمہیں کوئی ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ قاتلوہم، ان سے قتال کرو، یعذبہم اللہ، یہ بڑی زبردست آیت ہے، یعذبہم اللہ، انہیں اللہ عذاب دے گا،
बिअयदीकुम तुम्हारे हाथों से, वयुखज़िहिम और इनको रुसवा करेगा, वयंसुरकुम और तुम्हारी मदद करेगा, अलैहिम इनके खिलाफ, वयशफी और शिफा देगा, सुदूर कौमिन मुमिनीन ईमान वालों के सीनों को। कातिलहुम, अब ये देखें इस आयत में क्या बयान फरमाया गया है कि पहले तो जितनी भी कौमें थी जिन्होंने रसूल को नहीं माना था तो क्या हुआ, आसमानी आफतें आई, कोई चीख आ गई, कोई ऊपर से अजाब आ गया, कोई पत्थर बरस पड़े, कोई सैलाब आ गया तो हलाक हो गए, कोई बारिशें आई, कोई तूफान आया। लेकिन ये जो आखिरी उम्मत है और रसूल की जिनकी तरफ बेइज्जती खुसूसी हुई है, जिन्होंने रसूल को नहीं माना, इनके लिए ये है कि कातिलुहुम, मुसलमानों को कहा गया कि इनसे लड़ो, अल्लाह तुम्हारे हाथों से इन्हें अजाब देगा। और नंबर 2, युखज़िहिम इनको रुसवा करेगा, इनकी चुतराहट खत्म हो जाएगी। और नंबर 3, वयंसुरकुम अलैहिम और अल्लाह तुम्हें बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा, तुम्हारी पूरी मदद करेगा इनके खिलाफ। वयशफी सुदूर कौमिन मुमिनीन और चौथा इनाम अल्लाह ताला का कि अल्लाह ताला ईमान वालों के सीनों को क्या देगा, शिफा देगा। कैसे शिफा? जारी बात है कि जिन्होंने अपने हाथों से तुम्हें कत्ल किया, मक्का में सताया, बदर में आए, उहद की लड़ाई हुई, हर तरह की, खंदक में लड़ाई हुई, तो अब क्या है कि तुम्हारे हाथों से जब इन्हें सजा मिलेगी तो तुम्हारे दिल को सुकून होगा। अगला इनाम वयुज़िब गैज़ा कुलूबिहिम, पांचवा इनाम कि अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों का गुस्सा ले जाएगा, युज़िब ले जाएगा, गैज़ा गुस्सा, कुलूबिहिम इनके दिलों का। तो अब यह है कि बसों का दिल को तसल्ली हो भी जाती है, फिर भी वो जो तकलीफें याद तो आती हैं बंदे को, लेकिन इस सजा की वजह से उनका भी मदावा होगा। वयतूबुल्लाहु अला मन यशा, अब ये नया जुमला शुरू हो रहा है। वयतूबुल्लाह, अल्लाह इसके साथ तौफीक देगा, तुम्हारी इस जंग के साथ अल्लाह तौफीक देगा, अल्लाह करम करेगा, अला मन यशा जिस पर वो चाहेगा, वल्लाहु अलीमुन हकीम और अल्लाह जानने वाला कमाल हिकमत वाला है। कि जब तुम इनके साथ जंग करोगे, इनसे लड़ोगे, इन्हें जजीरा नुमा अरब से निकालोगे, इस्लाम गालिब आएगा, तो हमेशा से यही दस्तूर रहा है कि जो कोई कौम डोमिनेंट होती है, गालिब होती है, लोग उसके अकीदों को फॉलो करते हैं, उसकी रिवायात को फॉलो करते हैं, उसके असरात को कबूल करते हैं। तो लोग इसी चीज को देखते हैं कि जब तुम गालिब होगे तो फिर यह है कि लोगों की नजरें तुम्हारी तरफ होंगी और लोग तुम्हारे दीन को कबूल करेंगे। अब हम देखते हैं कि यूरोप के पास क्या है, लेकिन यह है कि उनके पास तरक्की है, टेक्नोलॉजी है, एडवांसमेंट है, तो लोग उनकी बातों को कबूल करते हैं। हमेशा से यही तरीका रहा है। अम हसिबतुम अन तुत्रकू, क्या तुम ये समझते हो, अब फिर मुसलमानों को ये खिताब किया जाए, अम हसिबतुम क्या तुम समझते हो, अन तुत्रकू कि तुम्हें छोड़ दिया जाएगा, वलम्मा यअलमिल्लाहु, हालांकि अल्लाह ने नहीं जाना, अल्लज़ीना उन लोगों को, जाहदू जिन्होंने जिहाद किया, मिनकुम तुम में से, वलम यत्तखिजू और उन्होंने नहीं बनाया, मिन दूनिल्लाह अल्लाह को छोड़कर, वला रसूलिही और ना ही उसके रसूल को छोड़कर, वलल मुमिनीना और ना ही ईमान वालों को छोड़कर, वलीजतन कोई राजदार, वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून और अल्लाह ताला पूरी खबर रखने वाला है उसकी जो तुम अमल करते हो। तो इसमें यह बयान किया जा रहा है कि सिर्फ जिहाद करना काफी नहीं, बल्कि मुसलमानों के राजदार होना भी जरूरी है। ठीक है, तो बस औकात क्या है, जिहाद में, जंग में, लड़ाई में कोई मुनाफिक भी आ जाता है, काफिर भी आ जाता है, लेकिन ये है कि राज का पासदार कौन होता है, तो बिल्कुल सच्चा हो और पक्का हो।